अस्सलाम वालेकुम। बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूँ शाहज़ेब अहमद और मैं हूँ सबा शेख। बुलेटिन के आगाज़ में बात करेंगे हालिया इंतखाबात की। हालिया इंतखाबात में बल्ले की बल्ले बल्ले हो गई, लेकिन तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान खतरे में पड़ गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना करवाने पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। नोटिस में कहा गया है कि क्यों ना पार्टी निशान वापस ले लिया जाए। तफसीलात जानेंगे समा के नुमाइंदे जुल्कनैन इकबाल से। जुल्कनैन, नोटिस में मजीद क्या कहा गया है? देखिए 13 जून 2021 को पीटीआई बाउंड थी अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवा के उसका एक बाकायदा जो अहदेदारों के इंतखाब का सर्टिफिकेट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जमा करवाने की, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। पीटीआई के नाम से इंतखाबात हुए, ना इसकी तफसीलात इलेक्शन कमीशन से शेयर की गई, जिस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान जो कि पीटीआई के सरबराह भी हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी हैं, उन्हें शो कॉज नोटिस जारी किया है बतौर पार्टी चेयरमैन, और साथ ही साथ ये कहा है कि 14 दिन के अंदर वो इसका जवाब जमा करवाएं। और शो कॉज में ये भी कहा गया कि क्यों ना कानून के मुताबिक जो जमात इलेक्शन ना कराए उसका इंतखाबी सिंबल जैसे वापस ले लिया जाता है, तो क्यों ना इंतखाबी निशान तरीके हिसाब से वापस ले लिया जाए, क्योंकि इलेक्शन एक्ट की ये रिक्वायरमेंट है कि हर पार्टी अपना इलेक्शन करवाएगी, उसकी तफसीलात इलेक्शन होने के 7 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फराहम भी करेगी। तो अब 14 दिन के अंदर इमरान खान को जवाब देना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को कि वो क्या लाएअमल इस हवाले से इख्तियार करते हैं। और कानून बड़ा वाज़ेह है इस हवाले से कि जो जमात भी इलेक्शन इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाती, उसकी तफसीलात नहीं देती, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कानून के मुताबिक उससे इंतखाबी निशान वापस ले सकता है। तमाम सियासी जमातें मुकर्रर वक्त पर इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने की पाबंद हैं। बहुत शुक्रिया जुल्कनैन इकबाल। और मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर आज से घी, आटे और चीनी की नई कीमतों पर अमल दरामद शुरू हो गया है। अवाम का कहना है कि बजट में अशियाए ज़रूरिया सस्ती करने का वादा करके अब हर चीज़ महंगी कर दी गई है। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद लुकमान। घी की फी किलो कीमत में 90 रुपए इजाफा, चीनी 17 रुपए फी किलो महंगी हो गई, आटे के थैले पर मजीद 150 रुपए देना पड़ेंगे। यूटिलिटी स्टोर पर आने वाला हर खरीदार परेशान है। स्टोर का अमला भी शहरियों की मुश्किलात पर बेबसी का इजहार कर रहा है। हम आपसे तो नहीं कुछ कह सकते, पर हम गवर्नमेंट से इतला कर सकते हैं कि कम से कम गरीब का तो कम से कम ख्याल करें। हमारे पास तो एक थोड़ा सा आसरा था कि चलो पानी की बचत हो रही थी। अशियाए सरफ की कीमतें बढ़ने से ग्राहकों की तादाद में भी कमी देखी गई, जिनका कहना है कि हुकूमत को कीमतें बढ़ाने की बजाय अवाम को रिलीफ देना चाहिए था। इसकी दिहाड़ी 500, वो क्या करेगा? ये कैसे लेगा? वो 260 घी पहले 170 था तो वो फिर बंदा कर लेता था, अब उन्होंने 260 कर दिया। ये हमें गिफ्ट मिला है बजट के बाद। बजट में क्या है, सस्ती होगी तो सस्ती की बजाय महंगी होगी। यूटिलिटी स्टोर हुकाम का कहना है कि बहुत ज्यादा सब्सिडी देने से इदारे की माली हालत खराब हो चुकी थी। सूरत हाल कंट्रोल करने के लिए अशियाए सरफ की कीमतें बढ़ाना पड़ी। कैमरामैन नजर इकबाल के साथ मोहम्मद लुकमान, समा, लाहौर। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी, चीनी और आटा न सिर्फ महंगा हुआ है बल्कि स्टोर से गायब भी है। फैसलाबाद में क्या सूरत हाल है, ये जानते हमारे नुमाइंदे यूसुफ चीमा से। जी यूसुफ चीमा, बताइएगा क्या सूरत हाल है यूटिलिटी स्टोर्स की? देखिए बिल्कुल शाहज़ेब, फैसलाबाद में यूटिलिटी स्टोर जितने भी हैं उनके अगर हवाले से बात की जाए तो 90 स्टोर में से 50 स्टोर ऐसे हैं जहां पर बेसिक 3 चीज़ें जिनके ऊपर सब्सिडी दी जाती है बिल्कुल भी दस्तयाब नहीं है, और बाकी जिनके ऊपर दस्तयाब है वहां पर किसी पर घी दस्तयाब है तो किसी पर चीनी और किसी पर आटा। यानी कि मजमूई तौर पर देखा जाए तो तकरीबन आधे से ज़्यादा स्टोर्स के ऊपर जो बुनियादी अशिया हैं जिनके ऊपर सब्सिडाइज चीज़ें हैं वो दस्तयाब ही नहीं है। और वो स्टोर्स जहाँ के ऊपर गचागच रश देखने के पे आता था, इस वक्त भी हम लोग जिस तरह रियाज शाह चौक यूटिलिटी स्टोर पर मौजूद हैं, और ये जब भी हम लोग यहाँ पर आते थे तो लोगों से भरा हुआ होता था, लोग यहाँ पर खरीदारी कर रहे होते थे। मगर आज जब भी लोग हमने देखा है मुकम्मल स्टोर जो है यहाँ पर खाली है, एक का दुक्का ग्राहक जो यहाँ पर आ रहे हैं, जबकि कहीं पर भी कोई जो यूटिलिटी स्टोर की जितनी भी सब्सिडाइज चीज़ें थी वो यहाँ पर दस्तयाब नहीं। शहरी हवाले से काफ़ी ज़्यादा नाला दिखाई देते हैं। उनका यही कहना है कि कीमतें एक तरफ बढ़ाई जा रही हैं, दूसरी तरफ हुकूमत ये दावे करती है कि मुल्क के अंदर बेहतरी आ रही है, हालात फैसिलिटीज़ जो है वो नीचे की तरफ दी जाएंगी, लोगों को बेहतरी की तरफ लाया जाएगा सारे निज़ाम को। दूसरी तरफ तमाम अशिया खुर्दोनोश की कीमतें जो है उनके अंदर इजाफा होता चला जा रहा है। शहरी इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा नाला भी दिखाई देते हैं और ये दरख्वास्त भी करते हैं कि जनाब हुकूमत से अपील की जाए कि इनकी कीमतों को दोबारा से कंट्रोल किया जाए। ताहम जहाँ यूटिलिटी स्टोर का अमले के लोग जितने भी हैं वो इस हवाले से बिल्कुल बेबस दिखाई देते हैं। उनका यही कहना है कि हमें जो कीमतें कंपनी की तरफ से जो ऊपर से जो आ रही हैं वही कीमतों के ऊपर हम लोग सेल करेंगे। जी इसी पर भी बात करेंगे। आपको बताएं यूटिलिटी स्टोर्स पर घी, चीनी और आटा ना सिर्फ महंगा हुआ है
اور بلکہ اسٹور سے غائب بھی ہے۔ فیصل آباد کی صورتحال ہم آپ کو آگاہ کر رہے تھے، 90 میں سے 50 یوٹیلیٹی اسٹورز پر گھی، چینی اور آٹا دستیاب نہیں ہے۔ سبسڈی کے آئٹم جلد ختم ہو جاتے ہیں، ایسا کہنا ہے یوٹیلیٹی اسٹورز انتظامیہ کا۔ مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، یوٹیلیٹی اسٹورز پر گھی، چینی اور آٹا نہ صرف مہنگا ہوا ہے بلکہ اسٹور سے غائب بھی ہو گیا ہے۔ تو لاہور کی صورتحال جانتے ہیں، وہاں موجود ہیں ہمارے نمائندے اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے۔ محمد لقمان، کیا صورتحال ہے؟ مہنگائی کتنی عروج پر ہے؟ کتنی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں؟ جی بالکل، لاہور میں اور پورے ملک میں یوٹیلیٹی اسٹور پر جو قیمتیں بڑھ چکی ہیں، آٹے کی بھی، چینی کی بھی اور گھی کی، اور اس میں خاصا اضافہ ہوا ہے۔ جیسے کہ چینی کی قیمت میں 17 روپے کلو اضافہ ہوا ہے، گھی جو ہے اس میں 90 روپے کلو اضافہ کیا گیا ہے۔ اس کا جو آٹا ہے اس میں 150 روپے کا تھیلے کا اضافہ ہوا ہے۔ لیکن میں ابھی بازار سے آیا ہوں تو وہاں پہ صورتحال اس سے بھی بگڑی ہوئی ہے۔ جیسے گھی اگر یہاں پہ 260 روپے اگر کلو ہے یہاں یوٹیلیٹی اسٹور پہ، تو وہاں 260 سے اوپر ہی گھی مل رہا ہے۔ چینی جو ہے یہاں 85 روپے کلو ہے، وہاں پہ 105، 110 اور سم ٹائم 120 تک مل رہی ہے۔ اور آٹا جو ہے وہ یہاں 950 ہے تو وہاں پہ 1050 اور 1070 تک آٹا مل رہا ہے۔ گویا کہ جو ایک خاصا فرق ابھی بھی موجود ہے، جس کی وجہ سے لوگ ابھی بھی یوٹیلیٹی اسٹور پر آ رہے ہیں۔ لیکن لوگوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو ایک دم جو ہے اضافہ نہیں کرنا چاہیے تھا، تھوڑا تھوڑا کر کے کرتے تو شاید ان کے لیے برداشت کرنا آسان ہوتا۔ ابھی بھی لیکن اگر دیکھا جائے تو جو مارکیٹ میں جو ریٹ ہیں جو اوپن مارکیٹ میں، وہ کمپیریٹیولی یوٹیلیٹی اسٹور سے زیادہ ہیں۔ ٹھیک ہے، لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ مہنگائی تو بڑھتی جا رہی ہے، اور فیصل آباد اور لاہور کی صورتحال سے ہمیں اپڈیٹ کرتے ہیں ہمارے نمائندگان یوسف چیمہ اور محمد لقمان۔ آپ کا شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ کشمیری جب تک اقوام متحدہ کے تفویض کردہ حق کے خود ارادیت کا اظہار نہیں کرتے تب تک کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے۔ پاکستان کے لیے اس وقت تک بھارت سے بات چیت اور سہ فریقی افغان عمل میں اس کی شمولیت کو قبول کرنا ممکن نہیں ہے۔ 5th August 2019, India took away that statehood, that special status of Kashmir. So from then onwards, Pakistan has broken off all diplomatic relationship with India. And unfortunately, until they restore that statehood, we cannot really have a trilateral talk, which means India, Pakistan and Afghanistan. The Pakistan Army has fully backed all my initiatives towards India for peace. It's India that refuses to have peace, because India today is controlled by the RSS ideology. The Pakistan Army has stood by my government in every way. There is no difference. وزیر اعظم عمران خان نے ایک بار پھر دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا، پاکستان سے افغانستان میں فوجی کارروائی کے لیے انہیں کوئی قائل نہیں کر سکتا۔ افغانستان میں امن پاکستان سے زیادہ کوئی نہیں چاہتا۔ پاک افغان یوتھ فورم کے وفد سے ملاقات میں وزیر اعظم نے کہا، افغانستان میں ہمارا کوئی پسندیدہ نہیں، پاکستان کو بحران کا ذمہ دار ٹھہرانا افسوسناک ہے۔ پاکستان کے عسکری اداروں کے خلاف پروپیگنڈا بھارت نے پھیلایا۔ ترجمان دفتر خارجہ زاہد حفیظ چودھری کا کہنا ہے کہ افغان سفیر کی بیٹی کے واقعے پر تحقیقات میں پیش رفت ہوئی، معاملہ منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے سفیر کی فیملی کا تعاون ضروری ہے۔ ہفتہ وار پریس بریفنگ میں ان کا کہنا تھا کہ افغانستان کے ساتھ سفارتی تعلقات کا درجہ کم نہیں کر رہے، افغان امن عمل میں افغان مہاجرین کی باعزت واپسی پر زور دے رہے ہیں، پاکستان مزید مہاجرین کا بوجھ اٹھانے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کے خلاف بیان بازی کرنے والے افغان عوام کی نمائندے نہیں۔ اور آپ کو بتائیں، گوادر میں بجلی اور پانی بحران کے خلاف شہر میں مکمل ہڑتال ہے، عوام سڑکوں پر نکلا ہے، ٹائر جلا کر کئی سڑکوں کو بند کر دیا۔ وزیر توانائی حماد اظہر کہتے ہیں، لوڈ شیڈنگ کی وجہ ایران میں بجلی شارٹ فال ہے، درآمدی بجلی کی معطلی سے بحران پیدا ہوا۔ ایران نے معاملہ جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ اسلام آباد سے وہاب کامران کی رپورٹ۔ ایران میں بجلی کا شارٹ فال، بلوچستان کا ہوا برا حال۔ پڑوسی ملک سے درآمدی بجلی کی معطلی سے گوادر میں گھوپ اندھیرے، شہریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز، بچوں اور خواتین سمیت مقامی افراد کا 3 روز سے احتجاج جاری۔ آج شہر میں مکمل ہڑتال ہے۔ بجلی اور پانی بحران کے خلاف شہریوں نے اہم شاہراہوں کو بلاک کر دیا۔ کہتے ہیں گوادر، مکران اور تربت ریجن میں یومیہ 16 سے 18 گھنٹے بجلی بند رہتی ہے۔ حکومت مسئلے کو مستقل بنیادوں پر حل کرے۔ وزیر توانائی حماد اظہر نے ایران سے درآمدی بجلی کے تعطل کو بحران کی وجہ قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا، گوادر، مکران اور تربت ریجن نیشنل گرڈ سے منسلک نہیں، ان کا انحصار ایرانی بجلی پر ہے۔ یہ بھی کہا، تینوں علاقوں کو نیشنل گرڈ سے منسلک کرنے کے لیے 2 سال لگیں گے۔
हमाद अजहर ने ईरानी सफीर को टेलीफोन करके बिजली की जल्द बहाली का मुतालबा किया। ईरानी सफीर की मामला जल्द हल करने की यकीन दहानी। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान ईरान से 1000 मेगावाट बिजली दरामद करता है जो बलोचिस्तान के साहिली इलाकों को फराहम की जाती है। वहाब कामरान, समा, इस्लामाबाद। वैक्सीन लगवाओ वरना घर बैठो। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी बहरीन के अहम दौरे पर है। मनामा में बहरीनी हम मनसब से मुलाकात की। मुश्तरका वज़ारती इजलास भी हुआ। दोनों मुल्कों के दरमियान पाइपलाइन में मौजूद प्रोजेक्ट्स पर फॉलो अप मैकेनिज्म बना दिया। वज़ारतों को हिदायत दे दी है। वो समा से बात कर रहे थे। हमने एक पूरा फॉलो अप मैकेनिज्म डिवाइस किया है और मुतल्लका जो हमारे वजारतें हैं उनको जिम्मेदारियां सौंपी हैं। जो प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में हैं, जो हमारे MOUs माजी में साइन हो चुके हैं, उनका जायजा लेकर हमें रिपोर्ट पेश करें। इसके साथ साथ मुझे मौका मिलेगा हिज मैजेस्टी से मुलाकात करने का, क्राउन प्रिंस से मुलाकात का, जो हमारी अफगानिस्तान की सिचुएशन है उस पर तबादला ख्याल होगा और मिडल ईस्ट की सूरत हाल जो है उस पर मैं इनका नुक्ता नज़र समझना चाहूँगा। ये भी प्रूव करने की ज़रूरत है कि मज़ीद इनकी जो मैन पावर रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें पाकिस्तानी प्रोफेशनल्स क्या रोल प्ले कर सकते हैं और जो हमारे यहाँ प्रोफेशनल्स काम करते हैं उनसे मुलाकात का मौका भी मुयस्सर आएगा। वफाकी वज़ीर और NCOC के सरबराह असद उमर ने कोरोना के फैलाव को तशवीशनाक करार दे दिया है, लेकिन मुल्क बंद करके वबा का मुकाबला नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत मुतहरक अंदाज में काम कर रही है, जो भी मदद चाहिए होगी वफाक फराहम करेगा। पूरे शहर हफ्तों बंद कर दें, ये इस मसले का इलाज नहीं है। सबसे कम सिंध और बलूचिस्तान है 33% के ऊपर। अगर हम इस इन्फोर्समेंट को मेहनत करके, और मैं ख़ास तौर पे इस वक्त कराची के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ उसके बारे में बात करते हुए, और इसलिए हम पूरी जिस तरीके से पहले भी रहा है पूरी मदद देंगे सिंध हुकूमत को। ये जो भी हिदायत जारी की गई हैं, जो अहकामात जारी किए गए हैं, उनकी ज़मीन पे अमल दरामद के लिए, और इसके लिए हमें जो सपोर्ट रिक्वायर्ड है, चाहे वो रेंजर्स हो या फौज हो, वो भी मुकम्मल तौर पर मुहैया की जाएगी। हमारी रिक्वेस्ट जा चुकी है। तो कोरोना की ये चौथी लहर खतरनाक सूरत हाल इख्तियार करती जा रही है। बच्चे स्कूल जा नहीं रहे, ऐसे में नई पाबंदियों और मुमकिन लॉकडाउन की वजह से माएँ काफ़ी परेशान हैं। किसी की समझ में कुछ नहीं आ रहा कि क्या करें, बस वबा से छुटकारे की दुआएं हैं। कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं रेहान अहमद। कोरोना पाबंदियों की वजह से स्कूल तो पहले से बंद थे ही, अब शाम 6 बजे से पार्कों की बंदिश ने बच्चों और वालिदैन के लिए नई मुश्किलात पैदा कर दी हैं। बच्चों की परेशानी ये है कि अपना टाइम कैसे पास करें, घर में क्या करें, कब तक बंद रहें, और माँओं की परेशानी ये है कि बच्चों ने घरों में उनका जीना दोभर कर दिया है। हमने पार्क में कुछ बच्चों से बात की कि वो क्या महसूस करते हैं, और साथ ही कुछ माँओं से भी। आइए आपको मिलवाते हैं। स्कूल बंद हैं, कोचिंग वगैरह बच्चों के, आपको पता है कोरोना की वजह से टाइमिंग चेंज कर दी, बच्चों को छुट्टियां दे दी, घर में रहें, ज़्यादातर बाहर नहीं जाएं, तो बच्चे ज़्यादा बात है फिर खाना पीना ये दे दो, नाश्ता ख़त्म हो तो खाने का, खाना करो तो फिर शाम का। गुलशन इकबाल कराची के एक मशहूर पार्क में झूले अपनी जगह मौजूद हैं, मौसम भी अच्छा है। कुछ बच्चे अम्मी और अब्बू के साथ आए हुए भी हैं, मगर फिजा में एक उदासी सी है, चेहरों की रौनक न जाने कहाँ चली गई। पार्क 6 बजे बंद हो जाता है, उसके अलावा हम घर में भी इतना बोर होते हैं, और ना स्कूल ओपन है और ना पढ़ पाते हैं, ट्यूशन भी नहीं जा पाते, घर में रहना पड़ेगा। कोरोना की चौथी लहर की मौजूदगी में एहतियात के तकाजे अपनी जगह, लेकिन बचपन की जरूरतों और शौक को ये बात समझाना आसान नहीं। चाहे कुछ हो जाए, बच्चों को तो हर हाल में मामूल की जिंदगी वापस चाहिए। कोरोना SOPs की पाबंदियों के नाम पर पार्क्स और तफरीह गाहों की बंदिश के नतीजे में इन इदारों के मालिकान के जहन में सवाल सर उठा रहा है कि आखिर ये सिलसिला कब तक चलता रहेगा। उनका कहना है कि अगर आवाम को कोरोना SOPs की पाबंदियों के साथ तफरीह गाहों में आने दिया जाए और तफरीह गाहें रात देर तक खुली रहें, तो इस तरह इस सनत को डूबने से बचाया जा सकता है। कैमरामैन कासिम रईस के साथ रेहान अहमद, समा, कराची। वैक्सीन लगवाओ वरना घर बैठो। NCOC ने कोरोना वैक्सीन ना लगवाने वालों से सख्ती के साथ निपटने का फैसला कर लिया है। असद उमर कहते हैं 1 अगस्त के बाद वैक्सीन ना लगवाने वाले अफराद जहाज़ में सफ़र नहीं कर सकेंगे।
اساتذہ کو بھی پڑھانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ کہا 18 سال سے زائد عمر کے طلباء 31 اگست تک ویکسین لگوا لیں۔ ملازمین بھی کام جاری رکھنا چاہتے ہیں تو انہیں بھی 31 اگست سے پہلے ویکسین لگوانا ہوگی۔ ہوائی جہاز پہ جو سفر کریں گے لوگ، ان کے لیے یہ پہلے سے اناؤنسمنٹ کر دی گئی تھی کہ 1 اگست سے صرف وہ لوگ جو کم سے کم ایک ویکسین کی ڈوز لگوا چکے ہیں صرف وہ سفر کر سکیں گے۔ اگر آپ ویکسینیٹڈ نہیں ہیں تو 1 اگست سے آپ اسکولوں میں جا کے یا کالج کے اندر جا کے پڑھا نہیں سکتے۔ وہ ڈرائیور، کنڈکٹر، ہیلپر، سٹاف جو ٹرانسپورٹ کے اندر بچوں کو اسکول لے جانے، کالج لے جانے کی ٹرانسپورٹ کے اندر کام کرتے ہیں، 31 اگست سے پہلے وہ ویکسینیٹ ہوں۔ طالب علم ہیں، ان کے لیے 31 اگست آخری تاریخ رکھی گئی ہے اگر ان کی عمر 18 سال یا اس سے زیادہ ہے۔ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، اس میں اگر کام کرتے ہیں لوگ، کیونکہ ان کا بھی عوامی رابطہ ہوتا ہے، ان کے لیے بھی 31 اگست آخری تاریخ ہے۔ جو پبلک سیکٹر کے ملازمین ہیں، ان کی فیملیز جو ہے 31 اگست فائنل ڈیٹ ہے، اس کے بعد جو ہے آپ دفتر نہیں آ سکیں گے۔ وہ لوگ جو ہوٹل میں کام کرتے ہیں، ریسٹورانٹ، میرج ہالز، جو شادی ہالز ہیں وہاں پر کام کرتے ہیں، بسوں کے اڈے ہیں، ریلوے اسٹیشن ہیں، چائے خانے ہیں، جہاں پر بھی لوگ آتے ہیں، عوام آتے ہیں، ان کی بھی 31 اگست جو ہے وہ ڈیڈ لائن رکھ لی گئی ہے۔ کمشنر کا کتا کہاں سے ملا، جانیے کچھ دیر بعد۔ بلوچستان میں کرونا کے تیزی سے پھیلنے کے باوجود عوام احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کو تیار نہیں۔ ماسک اور سماجی فاصلہ تو درکنار، شہری ویکسین لگوانے میں بھی دلچسپی نہیں لے رہے۔ مزید بتا رہے ہیں مجیب اللہ۔ جان لیوا کرونا وائرس ایک بار پھر پنجے گاڑنے لگا۔ حکومت نے عوام کو کرونا کی چوتھی لہر سے محفوظ رکھنے کے لیے SOPs کی پاسداری لازم قرار دے دی۔ ساتھ ہی سرکاری دفاتر میں انٹری ویکسینیشن کارڈ سے مشروط کر دی گئی، مگر عوام کو حکومتی اعلانات کی کوئی فکر نہیں۔ کہتے ہیں کسی صورت ویکسین نہیں لگوائیں گے۔ ابھی ویکسین نہیں لگانا ہے سر جی۔ کیوں؟ لوگ بولتے ہیں سر جی سے بیماری اور زیادہ ہوتی ہے یہ ویکسین سے سر جی۔ پتہ نہیں سر جی، سارے بولتے ہیں یہ نہیں لگاؤ، اس سے اور بھی زیادہ ہوئے گا۔ نہیں لگائیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ بس نہیں لگائے گا، کیا مر جاتا ہے اسی طرح بھی آتا ہے۔ ترجمان حکومت بلوچستان لیاقت شاوانی کہتے ہیں عوام نے ساتھ نہ دیا تو لاک ڈاؤن نافذ ہوگا، گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں۔ اب اگر کوئی بضد رہتا ہے کہ اس نے ماننا ہی نہیں ہے اور گورنمنٹ کی بات نہیں ماننا، SOPs پہ عمل درآمد نہیں کرنا، تو ایسی کسی صورتحال میں اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ ایک تو ریکویسٹ کریں، پھر دوسرا لاک ڈاؤن کر کے لوگوں کو جو ہے وائلیشن کی صورت میں اریسٹ کر لیں۔ بلوچستان کی کل 1,23,44,000 سے زائد کی آبادی والے صوبے میں اب تک صرف 4,91,057 افراد نے کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگوائی۔ یہ شرح 3.98% بنتی ہے۔ کیمرامین شہزاد انور کے ساتھ مجیب اللہ، سما، کوئٹہ۔ جہانگیر ترین گروپ کے گرفتار MPA نذیر چوہان کے خلاف ایک اور مقدمہ درج۔ کشمیر الیکشن کے دوران کار سرکار میں مداخلت اور SHO گرین ٹاؤن سے بدتمیزی کا الزام ہے۔ FIA کے مقدمے میں نذیر چوہان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ کشمیر الیکشن کے دوران زبردستی پولنگ سٹیشن میں گھسنے کی کوشش کی، SHO سے بدتمیزی کی، سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے رہے۔ گرین ٹاؤن میں ایک اور مقدمہ میں نذیر چوہان نامزد کر دیے گئے۔ SHO گرین ٹاؤن کی مدعیت میں درج مقدمہ میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ نذیر چوہان کشمیر الیکشن کے دوران اپنے کوارڈینیٹر اور 25 نامعلوم افراد کے ہمراہ پولنگ اسٹیشن آئے، زبردستی اندر جانے کی کوشش کی، روکنے پر پولیس فورس کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں۔ ادھر FIA سائبر کرائم یونٹ نے نذیر چوہان کو گرفتاری کے بعد ضلع کچہری پیش کیا۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی ریکوری کے لیے 14 دن کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی۔ عدالت نے ملزم نذیر چوہان کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے کر دیا۔ نذیر چوہان کو منگل کے روز ریس کورس پولیس نے شہزاد اکبر کی مدعیت میں درج مقدمہ میں گرفتار کیا تھا، جبکہ جیل سے رہائی پر ان کی گرفتاری FIA سائبر کرائم یونٹ نے کی۔ رپورٹر ارشد علی کے ساتھ جہانگیر خان، سما، لاہور۔ جہانگیر ترین اور پیر پگاڑا کی کراچی میں بیٹھک۔ دونوں رہنماؤں نے حکومت کے خلاف گلے شکوے کیے، نذیر چوہان کی گرفتاری پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ پیر پگاڑا نے کہا ہم حکومت کے غیر مشروط اتحادی ہیں، ایک وزیر ہمارے ارکان توڑنے میں مصروف ہے، حکومت کو تحفظات سے آگاہ کر دیا ہے۔ جہانگیر ترین بولے PTI کے ساتھ مخلص ہو کر چلا، لیکن بدلے میں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہمارا کوئی گروپ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ نذیر چوہان کو حکومت خود باغی بنا رہی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقاتیں جاری رکھنے اور باہمی مشاورت پر اتفاق کیا۔
वफाकी वजीर शिबली फराज का कहना है कि धड़ेबंदी का शिकार मुस्लिम लीग मुश्किलात में घिर चुकी है। पंजाब के अवाम ने भी नवाज शरीफ और मरियम नवाज का बयानिया मुस्तरद कर दिया। उनका मजीद क्या कहना था, आपको सुनाते हैं। बड़ी मेजर क्राइसिस का शिकार है। उनकी जो धड़ेबंदी जो हो गई है, जो बयानिया है उनका रिजेक्ट हो चुका है। पार्टी के कुछ केडर्स और कुछ ग्रुप्स एक तरफ पार्टी को खींचना चाहते हैं और दूसरी जो नवाज शरीफ और मरियम शरीफ हैं वो जो है तो इसको दूसरी तरफ खींच रही हैं। नवाज शरीफ या मरियम नवाज का बयानिया अवाम ने यकसर मुस्तरद कर दी है और ख़ास तौर पर पंजाब के अवाम ने, जिसका कि कल आपने एक अमली नमूना देखा। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।